अच्छा जी, यहाँ पे देखें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, यहाँ पे देखें, वा और इस जब कुल तुम, कुल का मतलब होता है कहा, जैसे कुल या अय्युहल काफिरून कह दो, कहा। तुम का मतलब तुम ही होता है, ठीक है। कुल तुम, तुमने कहा। या मूसा, या का मतलब होता है ए मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम। लन, हरगिज नहीं। लन नुमिनु, ना का मतलब हम होता है, ठीक है। ये नुमिनु जो है आमना से मिलके बना है, ना और आमना। ये हमजा है, ये मीम है और नून है, आमाना, ठीक है। इसका रूट वर्ड जो है आमाना है, कि हरगिज नहीं हम ईमान लाएंगे लका तुम पर। ला लिए भी होता है, ला का मतलब पर भी होता है, का मतलब होता है तुम। जैसे कल मैंने बताया था, का, कुमा और कुम। हत्ता, यहाँ तक के नरा हम देख लें, ठीक है। ना का मतलब हम होता है, रा, अलिफ, या, ठीक है। ये इसका रूट वर्ड है, रा हमजा या। देखने को कहते हैं, ठीक है। अल्लाह, अल्लाह को जहरा, जहरतन, जाहिरन, या अल्लाह का चेहरा हम ना देख लें। तो जब तुमने कहा ए मूसा हरगिज नहीं हम ईमान लाएंगे, यानी कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा कि भाई तुमने तो अपने ऊपर बहुत ज्यादा जो है जुल्म कर लिया है अल्लाह ताला के साथ, किसी को शरीक ठहरा के। अब वो बछड़ा था ना, इंसान की फितरत है कि इंसान उसकी पूजा करता है, इंसान उसको मानता है जो उसको नजर आता है। जो हमें नजर नहीं आता हम उसको नहीं मानते। हमें पैसा नजर आता हम उसके पीछे भागते हैं ना, हमें स्टेटस नजर आता हम उसके पीछे भागते हैं, ठीक है। अब उन्होंने कहा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने, कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई तुम तौबा करो, अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है, ठीक है। तौबा का मतलब होता है पलट जाना, वापस अल्लाह ताला की तरफ पलट जाना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि या अल्लाह मेरी तौबा और मेरी तौबा होगी, वैसे तो हो जाती है, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला हमारी नियतों के हाल बेहतर जानता, हम किसी के बारे में कुछ कह नहीं सकते। लेकिन तौबा का मतलब होता है पलट जाना, ठीक है। अल्लाह के बारे में सोच के, और हम नेक्स्ट ही वार में, नेक्स्ट ही जो एक हमारी जिंदगी में एक छोटा सा लम्हा आता है, उसी लम्हे हम फौरन से पलट जाते हैं, किस तरफ, दुनिया की तरफ या फिर अल्लाह की तरफ। वो एक लम्हा ही होता है जिसमें हमने अल्लाह की तरफ पलटना होता है या दुनिया की तरफ पलटना होता है। अब यहाँ पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुद एक नबी अपनी कौम से कह रहे हैं कि भाई तुम तौबा कर लो, तो आगे से कौम क्या कह रही है कि नहीं हम ईमान नहीं लाएंगे यहाँ तक कि हम अल्लाह का चेहरा ना देख लें, अल्लाह ताला को जाहिरन ना देख लें। फाखजत हम, तो तुमने पकड़ लिया। फा बस, आखजा, आखजा मुआखजा करने को भी कहते हैं, पकड़ लेना, ठीक है, हिसाब किताब करना। अखजत कुम, ता का मतलब तुम होता है, तो फाखजत कुम तो तुम्हें पकड़, कुम का मतलब तुम्हें, तो तुम्हें पकड़ लिया। असाई का, तो बिजली की कड़क ने, ठीक है। तो असाई का, बिजली की कड़क ने उसे, तुम्हें पकड़ लिया, यानी कि तुम सबको पकड़ लिया। वह अन तुम तंजुरून, और तुम सब देख रहे थे। वह अन तुम, और तुम तंजुरून, और तुम सब देख रहे थे। वाव नून जमा के लिए, ता का मतलब तुम, नाजरा देखना। सुम्मा फिर, बास ना कुम, बासा जिंदा किया या भेजा, ना हमने कुम तुम्हें, ठीक है। बास ना कुम, बासा जिंदा किया या भेजा, ना हमने कुम तुम्हें, मिम बादी मौतिकुम, मिम बादी मौतिकुम बाद मौत के, कुम तुम्हारी, तुम्हारी मौत के बाद फिर हमने तुम्हें दोबारा भेजा या तुम्हें दोबारा जिंदा किया। लाअल्लकुम, ताकि तुम, ठीक है। लाअल्ला ताकि, कुम तुम, तशकुरून, ता का मतलब तुम होता है, शाकरा शुक्र के मीनिंग में आता है, वाव नून ताकि तुम सब शुक्र गुजार बन जाओ। तो फिर क्या हुआ कि बिजली की कड़क ने उनको आ लिया और फिर दोबारा से जिंदा किया और वापस भेजा ताकि तुम शुक्र गुजार बन जाओ। वजल्लना, और वा का मतलब और है, जलला साया किया, ना हमने, और हमने साया किया, अलैकुमुल गमामा, अलई पर, कुम तुम पर, गमाम बादल का। वा और अंजल, अंजला नाजला से निकला है, ना का मतलब होता है हम, और हमने नाजिल किया, नाजिल किया हमने। अलैकुम, कुम तुम होता है, अलई पर, और अल मन्ना,
اور تمہارے اوپر کیا نازل کیا؟ المنا والسلوى، ٹھیک ہے، من اور سلوا جو ہے وہ تم پر نازل کیا. کلو، تم سب کھاؤ. واو الف جمع کے معنی میں آتا ہے، ٹھیک ہے. اگر تو یہ کاف پیش کو لام پیش لو صرف ہوتا تو تم ایک کھاؤ، ٹھیک ہے. اور پھر کلو، تم سب کھاؤ. من طیبات، من سے، طیبات طیب چیزوں سے، ٹھیک ہے. ماں جو رازا کا رزق دیا نہ ہم نے کم تمہیں، جو ہم نے رزق دیا تمہیں، تم ان پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ. وما، اور نہیں، ظالموں، اور ظالمونا، ظالموں کا مطلب ظلم کیا. واؤ جو ہے، واؤ الف میں نے آپ کو بتایا جمع کے لیے، نہ ہم نے، اور ان سب نے ہم پر ظلم کیا، ٹھیک ہے. ان ظالموں، ظلم کیا ان سب نے، ٹھیک ہے. یہاں پہ الف نہیں ہے کیونکہ آگے نون زبر الف نہ آ رہا. ظالموں، ان سب نے ظلم کیا نہ ہم پر. ولیکن، اور لیکن، کانو، وہ سب تھے. دیکھیں یہاں پہ پھر واو الف آ گیا. انفسہم، نفس پر، اپنے، ہم اپنے. یظلمون، یا کا مطلب وہ، ظالموں ظالمہ سے نکلا ہے، اور یظلموں واو نون جمع کے لیے، یظلمون. کانو انفسہم یظلمون، وہ سب تھے اپنے آپ پر وہ سب ظلم کرنے والے تھے، ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہوا یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کتنا ان کے اوپر جو ہے وہ ایک بنی اسرائیل کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کتنے ہی معجزات ان کو دکھائے. اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑا جو معجزہ تھا وہ من و سلوہ تھا جو ان کے اوپر نازل ہوا تھا. اللہ تعالیٰ نے کہا جو ہم نے تمہیں دیا اس میں سے پاکیزہ کھاؤ، اور ان کے سر پہ بادل تھا، ٹھیک ہے. اتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا تھا، ٹھیک ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو مخاطب ہو کے ہم سے بھی کہہ رہے ہیں، کیونکہ قرآن مجید تو ہمیشہ کے لیے ہے نا، قیامت تک کے لیے یہ کتاب ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ تم پاکیزہ چیزیں کھاؤ، اور نہیں ان سب نے ہم پر ظلم کیا، لیکن وہ سب تھے اپنے آپ پر وہ ظالم. اب یہاں پہ دیکھیں ہم، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں ہم نے تمہیں رزق دیا ہے، لیکن اس میں سے بھی تم نے پاکیزہ کھانا ہے. ہمارا کھانا کیسا ہے اب ہم نے دیکھنا ہے. کیا ہم جنک زیادہ کھاتے ہیں؟ وہ حدیث میں ہے نا کہ طاقتور مومن جو ہے وہ لاغر مومن سے زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے. ایک طرف تو اس میں با ایمان طاقتور مومن آ جاتا ہے، دوسری طرف اگر ہماری صحت اچھی ہوگی تو ہی تو ہم اچھے مومن بن سکیں گے نا. اگر ہماری صحت ہوگی تو ہی تو ہم اللہ کے حصے کا کام کر سکیں گے، تو ہی ہم قرآن پھیلا سکیں گے. چلے آپ اسلام کو ایک سائڈ پہ کر دیں، اگر ہم نے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کرنی ہے، ایک اچھی ہیلتھی لائف گزارنی ہے اور خوش بار زندگی گزارنی ہے، تو اس کے لیے کیا ضرورت ہے، کیا ضروری ہے؟ اچھی صحت ہونا. یعنی کہ کوئی بھی زندگی کا ٹاسک ہے اس کے لیے اچھی صحت ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن ہم اپنی اچھی صحت کیسے برباد کر رہے ہیں؟ اگر ہمارے سامنے پیپسی آ جائے ہم ہاتھ نہیں روک پاتے، صبر نہیں کر پاتے، ٹھیک ہے. اسی طرح ہم بہت زیادہ فرائیڈ چیزیں کھاتے ہیں، اور ہم کیا کیا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کھاؤ ان چیزوں میں سے جو کہ پاکیزہ ہیں، صاف ستھری ہیں. ہمیں پتہ ہے یہ جو مارکیٹ میں ہمیں ڈبہ بند جوس ملتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر پتہ نہیں کتنے کیمیکلز ہیں، ہمیں خود پتہ ہے، لیکن ہم پھر بھی کھاتے ہیں. تو اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں ہمیں؟ صاف ستھرا کھاؤ تاکہ تمہاری صحت اچھی رہے، تم زندگی کے بڑے بڑے ٹاسک جو ہیں ان کو نبھا سکو، ٹھیک ہے. رشتے نبھا سکو، ہر چیز کو نبھا سکو، زندگی کے چھوٹے چھوٹے ایگزامس دے سکو، اگر تمہارے سامنے کوئی آزمائش ہے تم وہ ادا کر سکو. نماز بھی ادا کرنے کے لیے آپ کو اچھی صحت کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. لیکن ہم لوگ اپنی اچھی صحت کیسے برباد کرتے ہیں؟ برا کھا کے، جنک کھا کے، فاسٹ فوڈ کھا کے. اور سب سے بڑی چیز یہ جو اب ہمارے یہاں پہ ایک فوڈ مافیا آ گیا، ٹھیک ہے. ڈیلز ہوتی ہیں، برگر ڈیلز،